CIET NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 10 के लिए उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक यास यगाना चंगेजी तारुफ़े शायर यास यगाना चंगेजी पैदाइश 1883 वफात 1956 मिर्ज़ा वाजिद हुसैन नाम पहले यास तखल्लुस करते थे बाद में यगाना हो गए इब्तिदा में मौलवी सैयद अली खान बेताब से इस्लाह सुखन लेते थे बाद में शाद अजीमाबादी के शागिर्द हो गए 1904 में कलकत्ता गए वहां बीमारी ने तूल खींचा तो इलाज के लिए लखनऊ आए लखनऊ ही में शादी की और यहीं बस गए लखनऊ के ज़माने क़याम में कई हम असरों से उनके मारके रहे लखनऊ में गालिब के कलाम की मकबूलियत के बायस यगाना मिर्ज़ा गालिब के खिलाफ हो गए खुद को गालिब शिकन कहते थे उनकी शख्सियत में खुद पसंदी बहुत थी आज़ादा रवि उनके मिजाज की खासियत थी कलाम में कुव्वत और ज़ोर के साथ साथ तलखी बहुत है उनकी शायरी में एक ख़ास तरह की इन्फिरादियत का रंग हावी है बोलचाल के ऐसे अल्फाज भी जो अदबी ज़बान का हिस्सा नहीं हैं मानी में तेज़ी और तुंदी लाने के लिए इस्तेमाल करते थे उनकी रुबाइयाँ भी मशहूर हैं कलाम के मजमूए आयात वजदानी और गंजीना के नाम से शाया हुए कलाम के मजमूए आयात वजदानी और गंजीना के नाम से शाया हुए उनका कुलियात उर्दू के नामवर मुहक्किक मुशफ़िक ख्वाजा ने मुरत्तब करके शाया किया है अब पेश है यास यगाना चंगेजी की एक गजल अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या हवस ने शौक के पहलू दबाए हैं क्या क्या इसी फरेब ने मारा कि कल है कितनी दूर इस आज कल में अबस दिन गवाए हैं क्या क्या किसी के रूप में तुम भी तो अपने दर्शन दो जहां में शाह गदा रंग लाए हैं क्या क्या पहाड़ काटने वाले जमीन से हार गए उसी जमीन में दरिया समाए हैं क्या क्या बुलंद हो तो खुले तुझ पे राज पस्ती का बड़े बड़ों के कदम डगमगाए हैं क्या क्या खुशी में अपने कदम चूम लूं तो जेबा है वो लग्जिशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूं क्या हूं खुद अपनी जात पे शक दिल में आए हैं क्या क्या यास यगाना चंगेजी मश्क लफ्जो मानी हवस ऐसी ख्वाहिश जो खत्म होने में ना आए सब कुछ पा लेने की ख्वाहिश अबस बेकार फजूल दर्शन दीदार जलवा शाह गदा बादशाह और फकीर पस्ती गिरावट निचली सतह जेबा खुशनुमा खूबसूरत लग्जिश गलती भूल खता लड़खड़ाहट गौर करने की बात गजल के मक्ते में यगाना अपने वजूद की असलियत पर शक करते हैं और इसके साथ खुदा ही जाने कहकर ये वाजे कर देते हैं कि वो जो भी हैं खुदा जानता है इस तरह अपने आप पर शक करना और खुदा ही जाने कहना नई बात है मश्क सवालों के जवाब लिखिए नंबर एक मतले में अदब और हवस के अल्फाज से शायर की क्या मुराद है नंबर दो शायर को किस फरेब ने मारा बयान कीजिए नंबर तीन किसी के रूप में तुम भी तो अपने दर्शन दो शायर ये किससे कह रहा है सफा 126 अमली काम नंबर एक बुलंदी और पस्ती मुतजाद अल्फाज हैं
اس غزل سے ایسے اور متضاد الفاظ تلاش کر کے لکھیے۔ نمبر دو، پہاڑ کاٹنا ایک محاورہ ہے جس کے معنی ہے مشکل کام انجام دینا۔ آپ پانچ محاورے یاد کر کے لکھیے۔ تعارف نظم۔ نظم کے معنی انتظام، ترتیب یا آرائش کے ہیں۔ عام اور وسیع مفہوم میں یہ لفظ نثر کے مد مقابل کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ اس سے مراد پوری شاعری ہوتی ہے۔ اس میں وہ تمام اصناف اور اسالیب شامل ہوتے ہیں جو حیت کے اعتبار سے نثر نہیں ہیں۔ اصطلاحی معنوں میں غزل کے علاوہ تمام اصناف میں کی جانے والی شاعری کو نظم کہتے ہیں، لیکن جب ہم نظم کو بطور منفرد شعری صنف کے دیکھتے ہیں تو اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ نظم کا ایک مرکزی خیال ہوتا ہے جس کے گرد پوری نظم کا تانا بانا بنا جاتا ہے۔ خیال کا تدریجی ارتقا بھی نظم کی ایک خصوصیت ہے۔ طویل نظموں میں یہ ارتقا واضح ہوتا ہے، جبکہ مختصر نظموں میں یہ ارتقا واضح نہیں ہوتا اور اکثر و بیشتر ایک تاثر کی شکل میں ابھرتا ہے۔ نظم کے لیے نہ تو حیت کی کوئی قید ہے اور نہ موضوعات کی۔ چنانچہ اردو میں غزل اور مثنوی کی حیت میں بھی نظمیں کہی گئی ہیں۔ نظم گو شعرا کے یہاں ترکیب بند اور ترجیح بند کی حیت بہت مقبول رہی ہے۔ ان دنوں نظم معرہ، آزاد نظم اور نثری نظم کی حیت کا چلن عام ہے۔ حیت کے اعتبار سے نظم کی چار قسمیں ہوتی ہیں۔ نمبر ایک، پابند نظم۔ ایسی نظم جس میں بحر کے استعمال اور قافیوں کی ترکیب میں مقررہ اصولوں کی پابندی کی گئی ہو، پابند نظم کہلاتی ہے۔ نئے انداز کی ایسی نظمیں بھی جن کے بندوں کی ساخت مروجہ حیتوں سے مختلف ہو یا جن کے مصروں میں قافیوں کی ترتیب مروجہ اصولوں کے مطابق نہ ہو لیکن ان کے تمام مصرے برابر کے ہوں اور ان میں قافیے کا التزام پایا جائے، پابند نظمیں کہلاتی ہیں۔ صفحہ 128۔ نمبر دو، نظم معرہ۔ ایسی نظم جس کے تمام مصرے برابر کے ہوں مگر ان میں قافیے کی پابندی نہ ہو، نظم معرہ کہلاتی ہے۔ کچھ لوگوں نے اسے نظم آری بھی کہا ہے۔ آج کل اسے نظم معرہ ہی کہا جاتا ہے۔ نمبر تین، آزاد نظم۔ ایسی نظم جس میں نہ تو قافیے کی پابندی کی جاتی ہے اور نہ اس کے تمام مصرے برابر ہوتے ہیں، یعنی جس کے مصرے چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، تاہم اس نظم میں بحر کی پابندی کی جاتی ہے۔ نمبر چار، نثری نظم۔ نثری نظم چھوٹی بڑی نثری سطروں پر مشتمل ہوتی ہے۔ اس میں نہ تو ردیف اور قافیے کی پابندی ہوتی ہے اور نہ ہی وزن کی۔ آج کل نثری نظم کا رواج دنیا کی تمام زبانوں میں عام ہے۔ نوائے اردو بھاگ دو، پیشکش CIET NCERT، نئی دلی، بھارت۔